बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फाइन न्यूज़ के साथ मैं हूँ मन्नज़रा। फाइन न्यूज़ और फाइन मीडिया ग्रुप की तरफ से तमाम अहले इस्लाम को जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ मुबारक हो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत की बरकत से तमाम आलम इस्लाम और मुल्क पाकिस्तान पर अपनी रहमत फरमाए। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी मजहबी जोश व जज्बे और क़ीदत एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। शहर की गलियां और बाज़ार और शाहराहें सब्ज़ झंडियों और बरकी कुमकुमों से सजाई गई हैं, जबकि मुख्तलिफ मकामात पर महफिल मिलाद, नातख्वानी और दुरूद सलाम का सिलसिला जारी है। आशिकान रसूल की बड़ी तादाद जुलूसों और मिलाद की तकरीबात में शिरकत करके हुज़ूर अकरम से अपनी मोहब्बत और क़ीदत का इजहार कर रही है, जबकि फ़िज़ा दुरूद सलाम की सदाओं से मुअत्तर है। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं। फैसलाबाद से हमारी ब्यूरो चीफ इरम चौधरी इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। जी इरम, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अकीदत और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ फैसलाबाद के इलाके गुलाम अहमदाबाद में, जहाँ पर हर तरफ सड़कें, गलियां, बाजार खूब रौनक है और हर तरफ से दुरूद सलाम की आवाजें फिजा में गूंज रही हैं। हमारे साथ चंद शहरी मौजूद हैं, आइए इनसे बातचीत करते हैं और पूछते हैं कि ये आज ईद मिलादुन्नबी को किस तरह से सेलिब्रेट करें। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। ये जुलूस सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सिलसिला में हर साल मुनक्कद होता है और हमारे गुलाम अहमदाबाद की तरफ से ये रवा दवा है और चूड़ माहिरा मोड़ से होता हुआ ये राजा चौक, मदीना चौक, गुलाम अहमदाबाद और फिर चूड़ माहिरा की तरफ ही इख्तिताम पजीर होता है। ये हर साल लाखों हजारों सरकार के चाहने वाले, मानने वाले इस जुलूस में शिरकत करते हैं और सभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के सिलसिला में खुशियां मनाते हैं और लंगर तकसीम करते हैं। जी बहुत शुक्रिया। जी हमारे साथ एक और भाई मौजूद है, आइए इनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी सर, क्या नाम है आपका? जी जवाहर कैसर अब्बास जाफरी, प्रेसिडेंट पंजाब बैनुल निज़ाम अमन कमेटी की तरफ से। तो आज का दिन जो हमारे लिए ईद से बड़ी है और बहुत खुशी का दिन है। ये जितने भी मुसलमान आका की विलादत की खुशियां मना रहे हैं और नजर न्याज का एहतमाम है और हर साल अमन अमान की फिजा कायम है और बिलखसूस हमारे जो इदारे हैं RPO साहब की तरफ से, CPO साहब की तरफ से और मुतलका थाना गुलाम अहमदाबाद SHO शहजाद यूसुफ सत्तार की तरफ से जो इंतजाम किए गए हैं वो बहुत बेहतरीन और काबिल देखें। आप देख सकते हैं कि रैली पीछे है। अभी हमारे जो जवान हैं पुलिस के वो सारे शाना बशाना अपनी ड्यूटी जो सर अंजाम दे रहे हैं। जी सर, तो इस पुरमसरत मौका पर, इस पुरअकीदत मौका पर आप आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी पैगाम तो यही है कि आका जो जहां में भाईचारे का, अखुवत का और प्यार और मोहब्बत का जो दर्स दिया है, हमें चाहिए कि हम फिरकों से निकल के हम एक हो जाएं। जो दुश्मनाने इस्लाम है उनको हम सब यकजा होके उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। जो यहूदो नसारा है, जो मुसलमानों को जो बिल्कुल अकेले देखना चाहते हैं, हम सब एक होके और सब उनका मुकाबला करें। जी बहुत शुक्रिया सर। फैसलाबाद की इन मसरूफ सड़कों और बाजारों में आज एक ही कैफियत है, हर तरफ दुरूद सलाम की आवाजें, चेहरों पे खुशी, आंखों में तकद्दुस। कैमरा टीम के साथ इरम चौधरी, फाइन न्यूज़, फैसलाबाद। बहुत शुक्रिया इरम चौधरी तफसीलात से आगाह करने के लिए। अफसोसनाक खबर से आगाह करेंगे। फोटाबाज के नवाही गांव चौक नंबर 228 9R में अफसोसनाक हादसा पेश आया, जहां रूटावेटर की इज्जत में आकर 14 साला बच्चा जाँ बाग हो गया। मकामी जमींदार तनवीर तालब बाग में रूटावेटर चला रहा था कि 14 साला बच्चा मुबैना तौर पर इसके पीछे बैठ गया। इसी दौरान बच्चा रूटावेटर की इज्जत में आ गया और शदीद जख्मी होकर मौके पर ही दम तोड़ गया। हादसे के बाद इलाके में फिजा सोगवार हो गई, जबकि बच्चे के लवाकीन गम से निढाल हैं। अब रुख करते हैं कमालिया का, जहां जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौका पर मरकजी तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां 150 पाउंड वजनी केक काटा गया। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह, माहम आसफ मलिक, असिस्टेंट कमिश्नर कमालिया इरम शहजादी समेत सियासी, समाजी, मजहबी शख्सियात और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कमालिया से रिपोर्ट कर रहे हैं तहसील रिपोर्टर फाइन न्यूज़ मोहम्मद अब्दुल्ला। कमालिया में जश्न ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में मरकजी तरकीब मुनक्किद हुई। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह, माम आसिफ मलिक ने 150 पाउंड वजनी केक काटा
تقریب میں اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر حاکم خان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء نے جشن عید میلاد النبی کی خوشی کا اظہار کیا۔ آج 12 ربیع الاول کو ہم نے کمالیہ میں 150 پاؤنڈ کا کیک کاٹا۔ 12 ربیع الاول کی مناسبت سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج ہم یہاں منا رہے ہیں۔ پورے ضلع میں مختلف تقاریب کی گئی ہیں جس میں جلوس بھی نکالے گئے ہیں، میلاد شریف بھی جگہ جگہ پہ منائے گئے ہیں۔ ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے بہت سارے میلاد شریف کروائے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ شہر میں جائیں گے رات کے وقت تو اسپیشلی میں آپ کو کہوں گی ضرور جائیں۔ پورا شہر اس وقت ہر جگہ پہ لائٹس لگی ہوئی ہیں۔ میری طرف سے تمام ایڈمنسٹریشن کی طرف سے توبہ ٹیکسنگ کی عوام کو، اسپیشل مسلمانوں کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو۔ یہ ایک خوشی کا موقع ہے اور اس میں ہمیں کچھ سبق بھی سیکھنے چاہیے کہ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں درس دیا ہے، جس طرح ہمیں برداشت کا درس دیا ہے، تو ہمیں ایک مل کے ایک ایسی سوسائٹی کا قیام کرنا چاہیے جس میں یگانگت ہو، جس میں بھائی چارہ ہو، اور ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے۔ میری طرف سے تمام لوگوں کو، تمام مسلمانوں کو جشن عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو۔ جشن عید میلاد النبی ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی اور تحصیل لیول پہ بھی مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منا رہے ہیں، جس میں نہ صرف ہم نے اپنی تمام بلڈنگس کو ایلومینیٹ کیا ہے بلکہ ہمارے مختلف پروسیشنز بھی اور میلاد بھی آرگنائز ہوئے ہیں۔ ہم دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل درآمد کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین۔ تقریب میں سیاسی، سماجی، مذہبی شخصیات اور سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ اور تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ محمد عبداللہ، نمائندہ فائن نیوز، کمالیہ۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بات کرتے ہیں سعودی عرب کی، جہاں سفیر طریقت پیر کھرر صاحب عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے بعد وطن روانہ۔ مدینہ منورہ صوفی بزرگ سفیر طریقت مرشد کریم پیر کھرر صاحب گدی نشین دربار چشتیہ عارف والا روڈ چوک جمال پاک وطن شریف عمرہ کی سعادت حاصل کرنے اور حرمین شریفین کی بابرکت حاضری کے بعد آج وطن عزیز پاکستان کے لیے روانہ ہو گئے۔ کنٹری ہیڈ اینکر حسن عباس بخاری سے گفتگو کرتے ہوئے پیر محمد اقبال کھرر نے کہا کہ اپنے اس روحانی بابرکت سفر کے دوران پیر کھرر صاحب نے مسجد نبی میں بارہا حاضری دی، روضہ رسول پر سلام عقیدت پیش کیا، جبکہ مکہ مکرمہ میں بیت اللہ شریف کی زیارت اور عمرے کی سعادت حاصل کی۔ اس مبارک سفر میں انہوں نے ملک، ملت، امت مسلمہ، انسانیت کے امن سلامتی اور اپنے مریدین، متعلقین، دوست احباب اور عقیدت مندوں کے لیے خصوصی دعا کی۔ روانگی کے موقع پر پیر کھرر صاحب نے اپنے تاثرات میں کہا، حرمین شریفین کی حاضری محض ایک ظاہری سفر نہیں بلکہ دل و روح کی دنیا بدل دینے والی عظیم سعادت ہے۔ یہاں سے جسم تو وطن کی طرف روانہ ہو جاتا ہے مگر دل کا ایک حصہ مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کی مقدس فضاؤں میں رہ جاتا ہے۔ انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ جیسے چاہتا ہے اپنے گھر کی حاضری اور اپنے محبوب کریم کے در اقدس کی زیارت کا شرف عطا فرماتا ہے۔ یہ محض انسانی منصوبہ بندی کے فیصلے نہیں بلکہ فضل الہی اور کرم کے وہ فیصلے ہیں جن پر بندہ سراپا شکر بن جاتا ہے۔ پیر کھرر صاحب کے مریدین، عقیدت مندوں اور متعلقین نے عمرے کی سعادت مکمل ہونے پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی حاضری، عبادات، دعاؤں اور عمرے کو شرف قبولیت عطا فرمائے، سفر واپسی کو خیر و عافیت والا بنائے اور انہیں بار بار حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرمائے۔ دعا ہے سفیر طریقت مرشد کریم پیر کھرر صاحب کا یہ روحانی سفر محبت رسول، تعلق باللہ، خدمت انسانیت اور فضان چشمہ کے فروغ کا ذریعہ بنے اور اس سفر کی برکتیں اور اس سے وابستہ تمام مریدین، متعلقین اور اہل محبت تک پہنچتی رہیں۔ ملک بھر کی طرح اوکاڑا میں بھی 12 ربیع الاول کے سلسلے میں سیکیورٹی کے پھول پھول انتظامات۔ ڈی پی او ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی فیلڈ میں متحرک، ضلع بھر میں 82 جلوس اور 7 میلاد پروگرامز کے لیے خصوصی انتظامات۔ 12 ربیع الاول کے موقع پر اوکاڑا میں سیکیورٹی کے پھول پھول انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی نے سیکیورٹی انتظامات کا خود جائزہ لیا اور پولیس اہلکاروں کو بریفنگ دی۔ ڈی پی او کے مطابق ضلع بھر میں 82 جلوسوں اور 7 میلاد پروگرام کے لیے خصوصی سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی ڈیوٹی کے لیے 1194 پولیس افسران اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ سی ایف سی ٹی کیمروں اور باڈی وارن کیمروں کے ذریعے جلوسوں اور پروگرامز کی لمحہ بلمحہ نگرانی کی جا رہی ہے۔ ڈی پی او کا کہنا ہے شہریوں کی جان مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے اور عاشقان رسول کو پرامن ماحول فراہم کیا جائے گا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احمد سلیم چشتی بھی ڈی پی او کے ہمراہ موجود تھے۔ ڈی پی او نے کہا، شہریوں سے تعاون کی اپیل ہے تاکہ 12 ربیع الاول کا دن امن و احترام سے منایا جا سکے۔
صادقآباد میں جشن عید میلاد النبی مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا، جہاں اشکان رسول نے بڑی تعداد میں ریلی میں شرکت کی۔ ریلی گوسکا چوک سے شروع ہو کر سجاول پل سے ہوتی ہوئی ریلوے چوک میں اختتام پذیر ہوئی۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ ریسکیو اور سول ڈیفنس کے جوان بھی ریلی کے ساتھ تھے۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر صادقآباد میں اشکان رسول کا جذبہ دیدنی رہا۔ گوسکا چوک سے نکالی جانے والی ریلی میں شہریوں کی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی اپنے مقررہ روٹ سے ہوتی ہوئی سجاول پل پہنچی اور بعد ازاں ریلوے چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں علماء کرام، شہری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی کے دوران درود و سلام اور نعتخوانی سے فضا معطر رہی۔ ریلی کے شرکا کی حفاظت اور امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی جانب سے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے۔ پولیس اہلکار ریلی کے روٹ اور اہم مقامات پر تعینات رہے۔ ریسکیو لیول 122 اور سول ڈیفنس کے اہلکار بھی ریلی کے ساتھ موجود تھے۔ جشن میلاد نبی کی یہ پروکار ریلی مذہبی عقیدت، احترام اور پرامن ماحول میں اختتام پذیر ہوئی۔ آپ کو بریکنگ نیوز دیں گے پاک پتن سے، جہاں 4 افراد کو دہشت گردوں نے بلوچستان میں نشانہ بنایا۔ پاک پتن کی تحصیل آریوارہ کے 4 ڈرائیور جان سے گئے۔ دہشت گردی کا ایک اور افسوسناک واقعہ، چاروں روزگار کے سلسلے میں انگور لینے بلوچستان گئے تھے، جہاں مبینہ طور پر اغوا کے بعد قتل کر دیا گیا۔ واقعے کے بعد عارف والہ میں کوحرام برپا ہے۔ لواحقین اپنے پیاروں کی ناگہانی موت پر غم سے نڈال ہیں۔ دہشت گردی کی اس کارروائی پر اہل خانہ اور اہل علاقہ نے حکومت سے قاتلوں کے خلاف سخت کارروائی اور انہیں کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے بیورو چیف پاک پتن بختیار سکھیرا۔ جی بختیار سکھیرا، ہمیں بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ پاک پتن کی تحصیل آراوالہ کے مختلف دیہات سے تعلق رکھنے والے 4 ڈرائیور جو عرصہ دراز سے انگور کی ترسیل اور خریداری کے کاروبار سے وابستہ ہیں، حالیہ دنوں انگور لینے کے لیے بلوچستان روانہ ہوئے، جہاں مبینہ طور پر دہشت گردوں نے انہیں اغوا کر لیا۔ اغوا کے بعد چاروں ڈرائیورز کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ مقتولین کی لاشیں گولیوں سے چھلنی حالت میں ملی۔ جہاں باغ ہونے والوں میں سے 2 کا تعلق آراوالہ کے گاؤں 347 ای بی سے، جبکہ 2 کا تعلق گاؤں 17 ای بی سے بتایا گیا ہے۔ چاروں افراد اپنے اپنے خاندانوں کے واحد کفیل تھے اور اپنے بچوں اور اہل خانہ کے لیے روزی کمانے کی غرض سے بلوچستان گئے تھے، مگر دہشت گردی کی اس کارروائی نے 4 خاندانوں کے چراغ گل کر دیے۔ واقعہ کے بعد ضلع پاک پتن خصوصاً آراوالہ کی فضا سوگوار ہے، جبکہ مقتولین کے اہل خانہ غم سے نڈال ہیں۔ اہل خانہ اور اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ جو لوگ اپنے خاندانوں کا پیٹ پالنے اور رزق حلال کمانے کے لیے گھر سے دور گئے، انہیں دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ حکومت اور ریاستی اداروں کو ایسے عناصر کے خلاف مؤثر اور فیصلہ کن کارروائی کرنی چاہیے، تاکہ آئندہ کسی بے گناہ شہری کو اس طرح اپنی جان سے ہاتھ نہ دھونا پڑے۔ مقتولین کے اہل خانہ اور ضلع پاک پتن کے عوام کے وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے اپیل ہے کہ معصوم شہریوں کے قاتلوں اور ملک دشمن دہشت گرد عناصر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے، انہیں قانون کے کٹہرے میں لایا جائے اور ریاست کی رٹ کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ عوام کی جانب سے اہم سوالات بھی سامنے آئے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں چاروں ڈرائیورز کو کس گروہ اور کن حالات میں اغوا کیا گیا، دہشت گردوں تک پہنچنے اور انہیں گرفتار کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے حکومت اور سیکیورٹی اداروں کی حکمت عملی کیا ہے، مقتولین کے خاندانوں کی مالی معاونت اور داد رسی کے لیے حکومت کیا اقدامات کرے گی، ملک میں معصوم شہریوں کو دہشت گردی سے محفوظ بنانے کے لیے مزید کیا اقدامات ضروری ہیں۔ رزق حلال میں گھر سے نکلنے والے 4 خاندانوں کے واحد کفیل واپس نہ آ سکے، اہل خانہ انصاف کے منتظر ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ معصوم شہریوں کے قاتلوں کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق قرار واقع سزا دی جائے۔ جی بہت شکریہ بختیار سکھیرا، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ پاک پتن ڈپٹی کمشنر آصف رضا نے کہا، نیشنل ایکشن پلان پر مؤثر عمل درآمد، امن و امان کا قیام، ریاستی ریٹ کا استحکام اور غیر قانونی سرگرمیوں کا مکمل خاتمہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ تمام متعلقہ ادارے باہمی رابطہ، مربوط حکمت عملی اور مؤثر فیلڈ مانیٹرنگ کے ذریعے اہداف حاصل کریں اور قانون شکن عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں یقینی بنائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی برائے نیشنل ایکشن پلان کے جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں ڈی پی او جاوید اقبال چدر، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عمر سرور، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر رائے انصر، اسسٹنٹ کمشنر ایس ڈی او پیرا مہر اقبال سنپال سمیت دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے افسران اور محکمہ ریونیو، وابڈا، فوڈ اتھارٹی، انفارمیشن سپورٹ، ٹریفک پولیس، پرائز کنٹرول، مجسٹریٹ، پیرا فورس، لوکل گورنمنٹ،
ڈسٹرکٹ کونسل ایجوکیشن، ہیلتھ اینڈ پاپولیشن آف سوشل ویلفیئر، سول ڈیفینس، سیف سٹی سمیت دیگر متعلقہ اداروں کے حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کو نیشنل ایکشن پلان کے تحت اسمگلنگ، نان کسٹم پیڈ گاڑیوں اور سگریٹ کے خلاف کارروائیاں، غیر قانونی گیس ری فلنگ یونٹ، غیر قانونی پیٹرول پمپ اور ایجنسیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، بجلی چوری کی روک تھام، زیر اندوزی، ناجائز منافع خوری، تجاوزات کے خاتمے، گداگری کی روک تھام، سرکاری اراضی ناجائز قابضین سے واگزار کرانے، ناجائز ہاؤسنگ سوسائٹی، ٹریفک قوانین پر مسلمت درآمد، مدارس کی رجسٹریشن اور ملاوٹ مافیا، مضر صحت اشیاء اور تنوع فروخت کرنے والے عناصر کے خلاف کارروائیاں بلا امتیاز جاری رہیں گی۔ ان پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں متعلقہ محکموں کی کارکردگی کا بھی جائزہ لیا گیا اور آئندہ کے لائحہ عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آصف رضا نے کہا، نیشنل ایکشن پلان کے اہداف کے حصول کے لیے قانون نافذ کرنے والے اور سول اداروں کے درمیان مضبوط ورکنگ ریلیشن، بروقت معلومات کا تبادلہ اشد ضروری ہے۔ ملک کی ترقی اور استحکام کے لیے مشترکہ کارروائیاں ناگزیر ہیں۔ ڈپٹی کمشنر آصف رضا نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام بینکوں کو پارکنگ کے لیے نوٹس جاری کریں اور قواعدوں پر عمل نہ کرنے والے بینکوں کو سیل کریں اور لفٹر کی دستیابی کو بھی یقینی بنائیں۔ انہوں نے میونسپل کمیٹی اور انفورسمنٹ سمیت حکام کو ہدایات جاری کی ہیں کہ ناجائز تجاوزات کو ختم کرائیں اور اس سلسلے میں مشترکہ آپریشن کریں۔ انہوں نے کہا، عوامی ریلیف کی فراہمی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ تمام ادارے باہمی کوارڈینیشن کے ذریعے قومی مفاد کو ملحوظ احاطے رکھتے ہوئے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں دیانتداری سے انجام دیں اور قانون کی پاسداری کو یقینی بنائیں۔ پاک پتن ضلع انتظامیہ کی جانب سے عید میلاد النبی پر شہر بھر میں برقی سجاوٹ کر دی گئی۔ عید میلاد النبی کی آمد کے ساتھ ہی جشن میلاد کی خوشیاں اور روح پرور مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف پاک پتن بختیار سکھیرا کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر آصف رضا کی خصوصی ہدایت اور انتظامیہ کی جانب سے شہر کے داخلی و خارجی راستوں، اہم شاہراہوں، چوراہوں اور پارکوں کو خوبصورت برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے، جس کے باعث شہر کی خوبصورتی رات کے اوقات میں مزید نکھر گئی ہے۔ خصوصاً بختیار کاکی چوک میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کی جانے والی برقی سجاوٹ شہریوں کی خصوصی توجہ کا مرکز بن گئی ہے۔ خوبصورت روشنیوں سے مزین یہ منظر جشن عید میلاد النبی کی خوشیوں کو دوبالا کر رہے ہیں۔ شہر کے مختلف مقامات پر رنگ برنگی روشنیوں، برقی آرائش اور خوبصورت ڈیزائن کے ذریعے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے ایک روح پرور اور دیدہ زیب ماحول قائم کیا گیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ شہر کی اس خوبصورت برقی سجاوٹ سے نہ صرف جشن عید میلاد النبی کی رونقیں بڑھ گئی ہیں بلکہ شہر کا حسن بھی نمایاں طور پر نکھر گیا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر شہر کو خوبصورت اور پروقار انداز میں سجانے کا یہ اقدام شہریوں میں خوشی اور عقیدت کے جذبات کو مزید اجاگر کر رہا ہے۔ یوں شہر بھر میں روشنیاں، عقیدت اور خوشیوں کے رنگ بکھرے ہوئے ہیں اور ہر سمت جشن آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت جھلک نمایاں ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بختیار سکھیرا، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، فائن نیوز، پاک پتن۔ لاہور بچوں کی مفت دل کی سرجری کا بڑا سنگ میل، 15,000 سے زائد آپریشن مکمل۔ لاہور میں بچوں کے دل کے علاج کے حوالے سے بڑی پیش رفت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کے تحت 2 سال کے دوران 15,000 سے زائد بچوں کی مفت دل کی سرجریاں مکمل کر لی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کے تحت پنجاب سمیت ملک کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے بچوں کو مفت دل کی سرجری کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ستمبر 2024 میں پروگرام کے آغاز کے بعد اب تک 15,000 سے زائد مفت کارڈک سرجریاں مکمل کی جا چکی ہیں۔ پروگرام کا مقصد دل کے پیدائشی امراض میں مبتلا بچوں کو بروقت اور مفت علاج فراہم کرنا، سرجری کے لیے طویل انتظار کی فہرست کم کرنا ہے۔ اس اقدام سے ایسے خاندانوں کو بھی بڑی سہولت مل رہی ہے جو مہنگے علاج کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ لاہور سمیت پنجاب میں نئی تعمیر ہونے والی سڑکوں کو بار بار کھودنے اور نقصان پہنچانے کا سلسلہ روکنے کے لیے اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ حکام کو سڑکوں کی تعمیر سے پہلے تمام ترقیاتی کام مکمل کرنے اور نئی سڑکوں کی حفاظت یقینی بنانے کی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں صوبے میں سڑکوں کے معیار اور ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ہدایت کی گئی ہے کہ نئی تعمیر یا بحال کی جانے والی سڑکوں کو دوبارہ کھودنے سے ہر ممکن طور پر گریز کیا جائے، جبکہ مختلف محکمے اپنے ترقیاتی کام واپس میں مربوط کریں تاکہ سڑک بننے کے فوراً بعد دوبارہ نہ توڑی جائے۔ حکام کو نئی سڑکوں پر معیاری ڈرینیج سسٹم، سائن بورڈ اور لین مارکنگ یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے شہریوں کو بہتر سفری سہولیات ملیں گی، سڑکوں کی پائیداری میں اضافہ ہوگا اور عوامی وسائل کے ضیاع کو بھی روکا جا سکے گا۔
अब रुख करते हैं बिहाड़ी का, जहां ठेंगी मरकज़ में जश्न ईद मिलादुन्नबी का शानदार इनाकात किया गया। ठेंगी मरकज़ में सालाना जश्न ईद मिलादुन्नबी का जुलूस जोश व खरोश और अकीदत व मोहब्बत से निकाला गया। जुलूस में तहसील सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिहाड़ी और उम्मीदवार बराए MPA PP 234 चेयरमैन मोहम्मद नदीम अख्तर राव समेत उलमा कराम, सियासी समाजी शख्सियात और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने खुसूसी शिरकत की। जुलूस के रास्ते में जगह जगह फूलों की पत्तियां निछावर की गई, जबकि दूध की स्पीनें भी लगाई गई। आशिकान रसूल ने भरपूर अकीदत का इजहार किया। शुरका ने दुआ की कि अल्लाह ताला इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे बिहाड़ी की, जहां XCN बिल्डिंग नज़र बुखारी की सुपरिटेंडेंट इंजीनियर के अहदे पर तरक्की मुल्तान तबादले पर शानदार अलविदाई तकरीब का इनाकाद किया गया। तकरीब में DPO बिहाड़ी तसव्वुर इकबाल की जानब से XCN बिल्डिंग नज़र बुखारी की सुपरिटेंडेंट इंजीनियर के अहदे पर तरक्की और मुल्तान तबादले के मौके पर शानदार अलविदाई तकरीब का इनाकाद किया गया। तकरीब में नज़र बुखारी की बिहाड़ी पुलिस के लिए अंजाम दी जाने वाली महकमाना खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। सुपरिटेंडेंट इंजीनियर नज़र बुखारी ने ज़िला बिहाड़ी में तैनाती के दौरान 9 थाना जात इन्वेस्टिगेशन ब्लॉक समेत मुख्तलिफ तामीराती मनसूबों की तकमील में अहम किरदार अदा किया। इनकी पेशा सलाहियतों, मेहनत, फर्शनासी और महकमाना अमूर में भरपूर तावन को बिहाड़ी पुलिस की जनब से सराहा गया। तकरीब से खिताब करते हुए DPO बिहाड़ी तसव्वुर इकबाल ने नज़र बुखारी की खिदमात को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश करते हुए कहा, ट्रांसफ़र और पोस्टिंग महकमे का हिस्सा हैं। अफसरान एहलकारों की कमी पूरी हो जाती है, लेकिन मेहनती और काबिल फर्शनास अफराद की कमी कभी पूरी नहीं होती। नज़र बुखारी ने बिहाड़ी पुलिस के लिए तवील अरसे तक बेहतरीन खिदमात अंजाम दी, जिन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। तकरीब के अख्ताम पर DPO बिहाड़ी तसव्वुर इकबाल ने सुपरिटेंडेंट इंजीनियर नज़र बुखारी को तारीफी सनद और आज़ादी शील्ड पेश की और इनके मुस्तकबिल में मज़ीद कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर SDO बिल्डिंग बिहाड़ी हादिया, सब इंजीनियर विरासत अली शाह, सब इंजीनियर दानिश, इंचार्ज बिल्डिंग बिहाड़ी पुलिस मोहम्मद सफदर, PA मियाँ गुलाम फरीद, अकाउंटेंट मोहम्मद नज़ीर समेत महकमा बिल्डिंग का दीगर स्टाफ भी मौजूद था। बिहाड़ी मोटरसाइकिल मार्केट बिहाड़ी के नौ मंतखब सदर फैसल भट्टी का शानदार इस्तकबाल, ताजरों के मसाइल हल करने का अज़म। मोटरसाइकिल मार्केट बिहाड़ी के इलेक्शन में बिला मुकाबला मुंतखब होने वाले 9 मंतखब सदर फैसल भट्टी की आमद पर अंजमन ताजरान के सदर ताहर शरीफ गुज्जर और मुअज़्ज़िज़ीन शहर की जानब से शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर इन्हें खुशामदीद कहा गया, जबकि इनके एजाज़ में खुसूसी इजलास भी मुनक़्क़द हुआ। इजलास में मोटरसाइकिल मार्केट बिहाड़ी के मुअज़्ज़िज़ीन, इलेक्शन कमीशन कमेटी के अरकान राना तनवीर, राना आमिर महमूद, चौधरी नज़ीर अहमद समेत दीगर ताजरों और मार्केट के नुमाइंदा अफराद ने शिरकत की। शुरका ने फैसल भट्टी को बिला मुकाबला सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करते हुए इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर 9 मुंतखब सदर फैसल भट्टी ने अपने खिताब में कहा, मोटरसाइकिल मार्केट के ताजरों के मसाइल के हल, इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और मार्केट की बेहतरी के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। उन्होंने कहा, ताजरों के साथ किसी भी किस्म की ज़्यादती बर्दाश्त नहीं की जाएगी और उनके जायज़ हकूक़ के लिए हर मुमकिन आवाज़ बुलंद की जाएगी। फैसल भट्टी ने मज़ीद कहा, वह तमाम ताजरों को साथ लेकर चलेंगे और बाहमी मशवरत से मार्केट को दरपेश मसाइल हल करने के लिए कारोबारी माहौल को मज़ीद बेहतर बनाने और ताजरों की फलाह बहबूद के लिए अमली इक़दामात किए जाएंगे। इजलास के अख्ताम पर 9 मुंतखब सदर फैसल भट्टी की कामयाबी, मार्केट की तरक्की और ताजरों की खुशहाली के लिए दुआ की गई। आखिर में राना तनवीर साहब को उम्रा की सआदत हासिल करने पर मुबारकबाद पेश की गई, उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया। अब रुख करते हैं चनियोट का, जहां डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास ADCG वासिक अब्बास खरल की सदारत में हुआ। SP मोहम्मद उस्मान मलिक और पाक आर्मी के कर्नल बदर ने खुसूसी शिरकत की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वासिक अब्बास खरल ने SP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद उस्मान मलिक और पाक आर्मी के कर्नल बदर के हमरा डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास की सदारत की। इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर्स और दीगर मुतल्लिका महकमों के अफसरान, सिक्योरिटी इदारों के अफसरान, कस्टम्स, एक्साइज, नारकोटिक्स, पीरा इंडस्ट्रीज, सिविल डिफेंस, सेक्रेटरी RTA, ट्रैफिक पुलिस, हाईवे पुलिस के अफसरान, नुमाइंदगान ने शिरकत की। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल वासिक अब्बास खरल ने ज़िला में जारी ब्यूटिफिकेशन, तरक्याती मनसूबों, प्राइस कंट्रोल, गदागरी, ट्रैफिक मैनेजमेंट, तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन और अवामी सहूलियात के अमूर, सेफ सिटी प्रोजेक्ट, होर्डिंग, स्मगलिंग, गैर मियारी पेट्रोल, LPG की फ़रोख्त के खिलाफ एक्शन, बिजली चोरी समेत सेफ सिटी प्रोजेक्ट, लॉ एंड ऑर्डर, सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। अफसरान ने तमाम महकमों को अपनी कारकर्दगी मज़ीद बेहतर बनाने और बाहमी राब्ता मजबूत करने की हिदायत की। इजलास में शहरी मसाइल के हल के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर इत्तफाक हुआ। अवामी रिलीफ के इक़दामात को तेज़ करने और मौसर बनाने के लिए महकमों की मुतहरिक किरदार अदा करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। पाक आर्मी के ऑफिसर्स ने ज़िला इंतज़ामिया की मजमूई कारकर्दगी को सराहा। उन्होंने कहा, कोऑर्डिनेशन बेहतर होने से अहदाफ की तकमील यकीनी हो रही है।
अब रुख करते हैं सऊदी अरब का, जहां आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मौका पर मस्जिद नबवी में तकरीबन 15 लाख मुसलमान आका की बारगाह में दुरूद सलाम के नजराने पेश करते हुए ये 12 रबीउल अव्वल हमारे लिए रहमतों बरकतों वाला हो। दुआ है अल्लाह ताला पाकिस्तान की अफवाज को मज़ीद कामयाबियाँ और अल्लाह फील्ड मार्शल सैयद हाफिज़ आसफ मनीर पाकिस्तानी अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने की हिम्मत और इस्तिकामत पैदा फरमाए। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने कंट्री हेड सऊदी अरब हसन बुखारी से, जो इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त मौजूद हैं। जी हसन बुखारी, आगाह कीजिएगा। नबवी में तकरीबन इस वक्त 15 लाख से ज़ायद मुसलमान जो है आका की बारगाह में दुरूद व सलाम पेश कर रहे हैं। जिस तरह एक अंदाजे के मुताबिक मस्जिद नबवी में इस वक्त 15 लाख मुसलमान जो अपनी अकीदत और प्यार का इजहार करते हुए आका की बारगाह में दुरूद व सलाम के नजराने पेश कर रहे हैं, अगर वो 15 लाख अफराद 500 भी एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़े तो करोड़ों के हिसाब से जो है आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रबीउल अव्वल के मौका पर सिर्फ़ और सिर्फ मस्जिद नबवी में दुरूद पाक का नजराना पेश किया गया है। हो आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से हमें और हमारे बच्चों को और तमाम सऊदी अरब में रहने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों को अपनी ईमान में रखे, इज्जत कारोबार में बरकत डाले और आलम इस्लाम और पाकिस्तान की फौज की अल्लाह ताला खुसूसी मदद फरमाए। एहतियात के नाजायज़ इस्तेमाल पर DPO कोहाट SSP राय मजहर इकबाल इन एक्शन, महरर और मदद महरर मुअत्तल। कोहाट एहतियात के नाजायज़ इस्तेमाल और महकमाना ज़ाब्ता अहलाक की खिलाफवर्जी पर DPO कोहाट ने सख्त एक्शन लिखते हुए थाना मिल्स के महरर हकीम और मदद महरर यासर को मुअत्तल कर दिया। मुतल्लिका अहलकारों की जानब से एहतियात के मुबैना नाजायज़ इस्तेमाल की शिकायत सामने आने पर DPO कोहाट ने मामले का नोटिस लिया और फौरी महकमाना कार्रवाई अमल में लाते हुए महरर हकीम और मदद महरर यासर को मुअत्तली के अहकाम जारी किए। DPO कोहाट ने वाज़ेह किया, पुलिस अफसरान और एहलकार कानून और महकमाना क़ायदे व ज़ाब्त के पाबंद है। एहतियात का नाजायज़ इस्तेमाल या शहरियों के साथ गैर कानूनी तर्ज़ अमल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कोहाट पुलिस में एहतसाब का अमल बिला इम्तियाज़ जारी रहेगा। एहतियात से तजावज़ करने वाले एहलकारों के खिलाफ महकमाना कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लाहौर छोटे शहर का वो नौजवान जिसने कैमरे से सफ़र शुरू किया, लाखों फॉलोअर्स बनाए, टिकटॉक छोड़ा और अपने तजुर्बे से दोबारा कारोबार खड़ा कर लिया। 9 साल मेहनत, कामयाबी, मुश्किलात और नए आगाज़ की दास्तान। सज्जाद अली BK बॉय की जदोजहद नौजवानों के लिए एक मिसाल। एक छोटे शहर से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान ने तकरीबन 9 साल कबल कैमरा हाथ में लेकर अपने सफ़र का आगाज़ किया। न कोई बड़ा सरमाया था, न किसी बड़े इदारे की सरपरस्ती और न ही कामयाबी का कोई तैयार रास्ता। इसके पास सिर्फ एक ख्वाब, तहरीकी सोच और मुसलसल मेहनत का जज्बा था। यही जज्बा इसे फ़िल्म मेकिंग और कंटेंट क्रिएशन की दुनिया में ले आया। वक्त के साथ इसने अपनी सलाहियतों को निखारा, मुख्तलिफ तजुर्बात किए और सोशल मीडिया पर एक मुनफरिद अंदाज में अपनी शनाख्त बनाई। इसी सफ़र के दौरान इसने अपनी टीम के साथ मिलकर BK बॉयज़ के नाम से एक सोशल मीडिया ब्रांड भी तश्कील दिया, जिसने नौजवानों में खासी मकबूलियत हासिल की और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर लाखों फॉलोअर्स तक रसाई बनाई। ये कामयाबी महज इत्तफाक नहीं थी, बल्कि तकरीबन 9 साल की मुसलसल मेहनत, तजुर्बात, तहलीकी काविशों और वक्त के तकाज़ों को समझने का नतीजा थी। सज्जाद अली ने कंटेंट क्रिएशन के दौरान हर मरहले को करीब से देखा, नई चीज़ें सीखी और अपने काम में जिद्दत लाने की कोशिश की। ताहम कामयाबी के सफ़र में एक वक्त ऐसा भी आया जब हालात ने रुख बदल लिया, टीम के मामलात में तब्दीली आई, रास्ते जुदा हुए और सज्जाद अली ने बिलाखिर टिकटॉक का अपना अकाउंट छोड़ने का फ़ैसला किया। बज़ाहिर ये एक बड़े प्लेटफॉर्म से दूरी थी, लेकिन हकीकत में इसकी ज़िंदगी के एक नए बाब का आगाज़ साबित हुआ। सोशल मीडिया की दुनिया में बनाई गई अपनी शनाख्त और बरसों के तजुर्बे को साथ लेकर सज्जाद अली ने अपनी कारोबारी सफ़र पर तवज्जो मरकूज़ की। इस मरहले पर इसे नए चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ा और मुख्तलिफ लोगों के साथ काम करके मज़ीद तजुर्बात भी हासिल किए। इन्हीं तजुर्बात ने इसे कारोबारी मामला, टीम मैनेजमेंट और अमली ज़िंदगी के कई पहलुओं को समझने का मौका दिया। वक्त के साथ इसने दोबारा अपने कदम मजबूत किए और अपने कारोबार को आगे बढ़ाने की कोशिश शुरू की। अल्लाह ताला ने इसे इज़्ज़त और कामयाबी अता की और वह सोशल मीडिया की शोहरत से आगे बढ़कर एक कारोबारी शनाख्त बनाने में कामयाब हुआ। सज्जाद अली की कहानी का अहम पहलू ये है कि इसने सिर्फ सोशल मीडिया पर मकबूलियत हासिल करने पर इत्तफाक नहीं किया, बल्कि अपने तजुर्बे को अमली ज़िंदगी में इस्तेमाल करने की कोशिश की। यही तजुर्बा आज इसे एक कंटेंट क्रिएटर के साथ साथ कारोबारी नौजवान के तौर पर भी शनाख्त दे रहा है। ताहम इस सफ़र के साथ एक अहम सवाल भी सामने आता है, ऐसे नौजवान जो
जो बरसों तक अपनी सलाहियतों, वक्त और वसाइल को बुरे कार ला कर एक नई फील्ड में अपना मुकाम बनाने की कोशिश करते हैं, इन्हें अदारा जाती सतह पर कितनी सरपरस्ती और सहूलत मैसर है। सजाद अली जैसे नौजवानों के तजुर्बात इस बात की तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि हुकूमत और मुतल्लिका अदारों को नौजवान कंटेंट क्रिएटर, फिल्म मेकर, डिजिटल प्रोफेशनलिज्म और नए कारोबार शुरू करने वाले अफराद के लिए कानूनी, तकनीकी और कारोबारी मामलत के मौसर मौके पैदा करने चाहिए, खुसूसन उन नौजवानों के लिए जो तवील अरसे से अपनी मेहनत के ज़रिए डिजिटल दुनिया में पाकिस्तान का नाम और अपनी शनाख्त बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हें तरबियत, कानूनी रहनुमाई, कारोबारी सहूलियात, डिजिटल इंडस्ट्री से मुतल्लिक पॉलिसी, स्पोर्ट और दीगर जायज़ मौके फराहम किए जाने चाहिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए फाइन न्यूज़।